प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नाते पाक देखने के लिए इस बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। मैं सबके लिए दुआ करूंगा कि एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो। एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो। इतनी हसरत है दिल की मिटा दो। एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो। एक मिसरा सरकार मरने से पहले, मेरे सरकार मरने से पहले सबको मक्का मदीना दिखा दो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नस्लके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद, आका की आमद, मद्दाहे रसूल अकीलुम रहमान मुरादाबादी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। अरे भाई दुआ अच्छी है ना, क्या बात है। अल्लाह तबारक तआला सबको मरने से पहले मदीने की ज़ियारत नसीब फरमाए। जी बेशक। कमाल भाई, ये शेर कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा। आपको कैसा लगा? एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, इतनी हसरत है दिल की मिटा दो, मेरे सरकार मरने से पहले सबको मक्का मदीना दिखा दो। मेरे सरकार मरने से पहले मुझको मक्का मदीना दिखा दो। मेरे सरकार मरने से पहले उनको मक्का मदीना दिखा दो। इनको मक्का, भाई मैं तुम्हारे लिए दुआ कर रहा हूँ, इनको मक्का मदीना दिखा दो। उनको मक्का मदीना दिखा दो। सबको मक्का मदीना दिखा दो। मेरे सरकार मरने से पहले सबको मक्का मदीना दिखा दो। और देखिए ये शेर खास तौर से हवाले से आता हूं। ये आपके खतीब व इमाम हैं, मौलाना आरिफ साहब कबला हैं, ये आपके खतीब व इमाम हैं। मैं बताऊं आपको, ये वाकया इन्होंने जरूर सुनाया होगा। हजरत बिलाल का नाम सुना है आपने? अरे हजरत बिलाल का नाम, जालिमों ने उन पर कितना जुल्म किया, तपती हुई रेत पर लिटाया गया और कहा कि नबी का नाम लेना छोड़ दे, लेकिन हजरत बिलाल क्या कह रहे हैं उन जालिमों से? जी आता हूं। मुस्कुरा कर उमैया से बोले, क्या बात है, चाहे तू जितने भी जुल्म कर ले, मुस्कुरा कर उमैया से बोले, चाहे तू जितने भी जुल्म कर ले, मुस्कुरा कर उमैया से बोले, चाहे तू जितने भी जुल्म कर ले, मरते दम तक मैं कलमा पढ़ूंगा, मरते दम तक मैं कलमा पढ़ूंगा, चाहे सूली पे मुझको चढ़ा दो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। नारे तकबीर, मोहब्बत से बुलंद आवाज से नारा, नारे तकबीर, और बुलंद आवाज से जितने नबी से मोहब्बत
मोहब्बत है। नारे رسول اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بڑا اچھا ماحول آپ حضرات نے بنا لیا ہے۔ جب لوگ اچھے طریقے سے سماعت کرتے ہیں ماحول اچھا بن جاتا تو پڑھنے کو بڑا اچھا لگتا ہے بے شک۔ لیکن واقعی آپ لوگ جلسہ سننا جانتے ہیں، میں شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت دیجیے گا۔ جی عطا ہو۔ مسکرا کر امیہ سے بولے چاہے تو جتنے بھی ظلم کر لے، مسکرا کر امیہ سے بولے چاہے تو جتنے بھی ظلم کر لے، مرد دم تک میں کلمہ پڑھوں گا چاہے سولی پہ مجھ کو چڑھا دو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سولی پہ مجھے کو چڑھا دو چاہے سولی پہ مجھے کو چڑھا دو۔ چاہتا ہوں جتنے نوجوان حضرات ہیں ہمارے، میں چاہتا ہوں یہ جتنے بوڑھے ہیں یا بچے ہیں، مائیں تو سب کی ہیں، ماں باپ تو سبھی کے تھے اور ہیں، میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہاتھ اٹھا کر بتائیے جتنے لوگ اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں وہ ہاتھ اٹھا دیں جلدی سے۔ سبھی کرتے ہیں ماشاءاللہ۔ اب میں دیکھتا ہوں کہ جو لوگ جنت میں جانا چاہتے ہیں، اور ماں باپ کی بات کر رہا ہوں میں، اگر ماں باپ نے سچے دل سے اگر ماں باپ نے دعا کر دی تو اللہ کی بارگاہ میں وہ قبول ہوتی ہے۔ جو لوگ ماں باپ کو ستاتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے، جو لوگ ماں باپ کو ستاتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ میں ماں باپ کی بات کر رہا ہوں، نوجوان جتنے بھی لوگ ہیں میرے سنیں، ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ، تڑپ کے بولیں یا رسول اللہ۔ نہ تکبر کرو نہ ہی اکڑو سبحان اللہ، پیارے آقا کا فرمان پکڑو۔ نہ تکبر کرو نہ ہی اکڑو پیارے آقا کا فرمان، جنت میں ٹہلو گے ایک دن، باغ جنت میں ٹہلو گے ایک دن، کیا بات کے قدموں میں سر کو جھکا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد، بہت خوب۔